बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 8 अगस्त है, हफ्ते का दिन है और अब से थोड़ी देर पहले मीर रज़ा अली कत्ल केस के हवाले से बहुत ही खौफनाक जो दूसरा पोस्टमार्टम हुआ है उसकी रिपोर्ट आई है। आज की इस वीडियो में वो तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा। अभी तक जो ज़्यादा तफसीलात मुझे मिली हैं, ज़्यादातर जितनी भी मेरे पास पहुँची हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। ये जो पोस्टमार्टम है ये आज किया जाना था, गुज़श्ता रोज़ होना था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका। बोर्ड तब्दील हुआ, फिर वही पुराना बोर्ड कायम हुआ और फिर उसके बाद आज जो पोस्टमार्टम किया गया और उसकी जो रिपोर्ट सामने आई है, अभी ये सारी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। 11:07 पर आज सुबह कब्र कुशाई शुरू की गई। 11:50 पर पहले मिट्टी वगैरह हटाई गई, सारी चीज़ें हटाई गई। 11:07 से 11:50 तक, 11:50 पर जिस्म बाहर निकाला गया, ये हुआ। उसके बाद जो है 1:15 तक, 11:50 से 1:15 तक ये जो है पोस्टमार्टम किया गया और मुख्तलिफ बॉडी से नमूने लिए गए। जो मेरी इतलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन जो है इसमें जो सैंपल्स लिए गए वो तकरीबन 17 सैंपल्स कहे जा रहे हैं, वो लिए गए। उनमें से जो 4 सैंपल्स हैं वो डीएनए के हवाले से हैं और 13 सैंपल्स जो है बाकी वो मुख्तलिफ जिस्म के नमूने लिए जाते हैं। उनमें मुख्तलिफ जो केमिकल एग्जामिनेशन की जाती हैं उनके लिए ये नमूने लिए गए। 1:32 पर फातिहा वगैरह करने के बाद इस बॉडी को जो है दोबारा दफना दिया गया, तदफीन कर दी गई। तकरीबन ये टाइम 1 घंटा 42 मिनट जो बनता है, ये प्रोसेस था बॉडी निकाल के पोस्टमार्टम करके दोबारा दफनाने का। तो ये तकरीबन पौने 2 घंटे जो है ये सारा प्रोसेस आज किया गया। उसके बाद जो है कहा यह गया, बोर्ड वहाँ पे बैठा रहा तकरीबन। जो मेरे पास इल्लात हैं वो ये है कि वहाँ पर जो बोर्ड है वो मौजूद रहा काफ़ी देर। 3 साढ़े 3 बजे के करीब बोर्ड वहाँ से रवाना हुआ और सहाफ़ी दोस्तों को ये कह के वहाँ से रवाना हुआ कि आज शाम 6 बजे के करीब इसकी जो इब्तदाई रिपोर्ट है, जो दूसरा पोस्टमार्टम है, वो शेयर कर दी जाएगी। अब से थोड़ी देर पहले जो इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो पहले इन्वेस्टिगेशन करने वाले इदारों को भेजी गई और उसके बाद वालिदैन के साथ ना सिर्फ पोस्टमार्टम रिपोर्ट शेयर की गई बल्कि वालिदैन को वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट एक्सप्लेन भी की गई। वालिदैन के पास बोर्ड गया और उन्होंने पहले उनको मेडिकल टर्म्स में बताया कि ये क्या कुछ हुआ है इस बॉडी के साथ, क्या कुछ उन्होंने देखा पोस्टमार्टम में, और फिर उसके बाद जो है उन्होंने उनको सिंपल एक्सप्लेन भी किया। ज़ाहिर है कुछ मेडिकल टर्म्स होती हैं इन चीज़ों में, उसको वालिदैन को सिंपली एक्सप्लेन किया गया। मुझे ये भी पता चला है कि वालिदैन को जो सवालात के जवाबात थे जो वो पूछ रहे थे कि जी क्या इसमें ये क्या होता है, ये क्या होता है, तो उन सवालात के भी मुकम्मल जवाबात जो है वो मेडिकल बोर्ड ने दिए और ये वही डॉक्टर सुमैया की जो सरबराही में मेडिकल बोर्ड था, ये वही मेडिकल बोर्ड था। अब आपको बताता हूँ कि ये जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट पहली आई है उसमें जो 5-6 पॉइंट 7 पॉइंट जो अभी तक सामने आए हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले ये बताया गया है, क्लियर हो गई है वो 14 नुकात जो उठाए गए थे। गुज़श्ता रोज़ मैंने वीडियो की थी, डॉक्टर सुमैया ने इसके ऊपर बड़ी बात की थी, वो जो है उठाए गए थे, उनके जवाबात मिल गए हैं। सबसे पहले तो एस्टेब्लिश हो रहा है बाकायदा तौर पे कि इसने अपनी जान नहीं ली बल्कि इसको कत्ल किया गया है। मीर रज़ा अली को पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो दूसरी पोस्टमार्टम हुआ है उसकी रिपोर्ट जो अब आई उसमें ये बताया जा रहा है कि मीर रज़ा अली को गोली पीछे से मारी गई। ये गोली कमर में मारी गई, ये गोली दिल को चीरते हुए सामने से निकली। पीछे का जो वोंड है जहाँ से गोली मारी गई वो छोटा है और जो अगला वोंड है वो बड़ा है। तो इसका मतलब ये है कि इस शख्स ने अपनी जान खुद नहीं ली बल्कि इसकी जान किसी और ने ली है। ना सिर्फ जान ली है लेकिन जो दूसरी अब जो रिपोर्ट आई है थोड़ी देर पहले उसमें मज़ीद जो चीज़ें सामने आई हैं वो ये थी कि इस मीर रज़ा अली की पसलियाँ भी टूटी हुई हैं। तो जो अपनी जान लेता है वो अपनी पसलियाँ नहीं तोड़ सकता। तो ये सारे जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो फिर वही बात है कि वो पुलिस ने जो है जो पहली इब्तदाई जो पोस्टमार्टम किया गया था उसामा की तरफ से, डॉक्टर उसामा की तरफ से, ठीक नहीं था। जिस्म पर तशद्दुद के निशानात भी पाए गए हैं। जिस्म पर काले धब्बे हैं जो ये वाज़े करते हैं कि मारने से पहले इसको जो है तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। अच्छा, और पाँव पर ज़ख्म के निशानात हैं। पाँव पे ज़ख्म चलते फिरते आ सकता है लेकिन ये निशानात जो हैं ये मौत से पहले तशद्दुद के निशानात के हवाले से जो है बताया जा रहा है। पाँव के अंगूठे पर निशानात हैं जो है वो उसके हवाले से भी बताया जा रहा है। अच्छा, जो बॉडी के निचले टिश्यूज़ हैं उनके हवाले से भी जो है वो ये बताया जा रहा है कि जी उनके ऊपर भी धब्बों के निशान हैं। अच्छा, उसके अलावा पीछे से जो गोली है उसने फेफड़ों को भी डैमेज किया है, ये भी इस रिपोर्ट में बताया गया है।
جس کی وجہ سے جو ہے وہ پھیپھڑوں میں خون بھرا اور اس کی وجہ سے جو ہے آگے جو موت کا معاملہ ہوا وہ. اچھا اس کے بعد جی یہ بتایا گیا کہ یہ گولی دل کو چیر کر نکل گئی. اچھا ایک اور چیز جو اس رپورٹ میں بتائی گئی وہ یہ ہے کہ چہرے کی جو آدھی سکن ہے وہ غائب ہے. اچھا اس کے علاوہ ایک اور چیز جو میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ دائیں ران پر جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ 12 سینٹی میٹر کے قریب زخم کا نشان ہے. اچھا اس کے علاوہ جو ہے وہ جبڑے پر تشدد کے نشانات ہیں اور فریکچر کے حوالے سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی وہ بھی ہوا ہے جبڑا. تو جو شخص کسی کو ظاہری بات ہے خود کو یہ جو پولیس پہلے کہہ رہی تھی کہ یہ خود کشی ہے یا خود مارا ہے اس نے اپنے آپ کو, یہ اپنے آپ کے ساتھ یہ ساری چیزیں کوئی شخص نہیں کر سکتا. بہرحال یہ وہ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے جو سامنے آئی. اچھا اور جو نمونے لیے گئے ان کو جو ہے وہ منڈے والے دن بتایا یہ جا رہا ہے کہ جامعہ کراچی کی جو لیب ہے اس کو جو ہے وہ بھیجے جائیں گے. اور جو ظاہری بات ہے اب جو تفتیش کی گئی تھی اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ تفتیش اس کے اوپر مزید سوالات اٹھ گئے ہیں. جو چیزیں بتائی گئی تھیں لگتا یہ ہے جبران ناصر صاحب جو وکیل ہیں میر علی رضا کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جی لگتا یہ ہے کہ میر رضا علی کو مارنے سے پہلے اس کے چہرے پر مکے مارے گئے. جبران ناصر نے یہ بتایا کہ گولی کی وجہ سے میر رضا کے پھیپھڑوں میں جو ہے وہ خون بھر گیا تھا. یہ بھی جبران ناصر کی طرف سے بتایا گیا اور واضح طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ جی میر رضا علی کا قتل کیا گیا ہے. جبران ناصر نے یہ کہا اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جہاں سے ان کی لاش ملی وہاں سے اسی پوائنٹ سے پہلے بھی 3 لاشیں جو ہے وہ مل چکی ہیں. انہوں نے ساتھ یہ بھی مطالبہ کیا کہ جو کیس کی تحقیقاتی ٹیم ہے اس کو تبدیل کرنا چاہیے, سوچ سمجھ کر ٹیم بنائیں ورنہ ہم اس معاملے کے اوپر عدالت سے بھی رجوع کر سکتے ہیں. پولیس جو ہے وہ تفتیش نہیں کر رہی ہے بلکہ فیملی کو ہراس کر رہی ہے, یہ کہنا تھا جبران ناصر صاحب کا. اور یہ بھی کہا گیا کہ اس کے خاندان کو گھنٹوں دفتر میں بٹھا کر کہا گیا کہ ہم تفتیش کر رہے ہیں اور پولیس افسران معاملے کو خودکشی تسلیم کرنے پر زور دے رہے تھے, یہ جبران ناصر صاحب کہتے ہیں. اور 14 سوالات وہ کہتے ہیں جو میڈیکل بورڈ لے کر گیا تھا ان کے جواب جو ہے وہ ان کو مل گئے ہیں اور مختلف سیمپلز جو ہے وہ لے کر بھیجے گئے تھے اور ان جو سیمپلز ہیں ان کے اوپر جو ہے واضح طور پر تشدد کے نشانات موجود ہیں اور چہرے کے مختلف حصوں پر بھی جو ہے وہ موجود ہیں جو نشانات ہیں تشدد کے. یہ ساری چیزیں ثابت ہو گیا کہ گولی کمر سے لگی اور سینے سے باہر نکلی. جبران ناصر صاحب کا یہ کہنا تھا. یہ چیزیں ہیں جو ابھی تک ابتدائی طور پر, یہ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے, کمپلیٹ جو ہے وہ کافی تھوڑی لمبی ہے. مزید بھی چیزیں جو ڈیولپمنٹس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جو پولیس شروع میں کہہ رہی تھی وہ سارا معاملہ جو ہے اب وہ تبدیل ہو گیا ہے اور اس پوسٹ مارٹم رپورٹ نے کیس کا رخ موڑ دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جی بے گناہ شخص جو ہے وہ قتل ہوا ہے. پولیس جو تفتیش کر رہی تھی پہلے دن سے پولیس نے اس کو لائٹ لیا تھا اور پولیس جو ہے وہ اس کیس کو پہلے دن سے کہنا شروع ہو گئی تھی. آپ کو تو آئی جی صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ جی بس یہ انشاءاللہ ہم 1-2 دن میں پریس کانفرنس کریں گے, کیس ہم ٹریس کر چکے ہیں. تو اب یہ جو معاملہ آیا ہے اس نے تو بالکل اس کیس کو تبدیل کر دیا ہے اور معاملہ جو ہے ایک اور رخ اختیار کر گیا ہے. اور اب یہ اس میں یقینی طور پہ جو ایف آئی آر ہے اس میں قتل کی دفعات بھی ایڈ ہوں گی, اس میں جو انویسٹیگیشن ہے وہ اور طریقے سے ہوگی اور طریقے سے کرنی بھی چاہیے کیونکہ اب یہ معاملہ کہیں اور جاتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اس کے پیچھے کہیں ایسا تو نہیں ہے. جبران ناصر صاحب والدین بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بڑا آدمی ہے, کوئی بڑا شخص ہے, اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور جو ہے اس وجہ سے اس کیس کو کچھ اور رنگ دینے کی کوشش. یہ والدین اور جبران ناصر جو وکیل ہیں ان کے وہ یہ باتیں کر رہے ہیں اور یہ بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ آخر پولیس اس معاملے کو جان بوجھ کر خودکشی کا رنگ کیوں دینا چاہ رہی. یہ وہ چیزیں ہیں جو پوائنٹس ہیں میرے پاس آئے تھے میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اس کے اوپر مزید بہت ساری چیزیں ہیں. جو ابتدائی رپورٹ یہ ہے یہ ہوگی, حتمی اور مکمل رپورٹ جو ہے کیمیکل ایگزامینیشن یعنی کیمیائی تجزیے کے بعد مرتب کی جائے گی. کہا یہ رہا کہ 3 سے 4 دن میں یہ ہو جائے گا اور واضح ہو جائے گا کہ جسم پر جو کچھ تھا وہ کیا تھا اور معاملہ ہے کیا. اجازت دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی, لیکن بشرط زندگی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زخم موت سے قبل لگنے والی چوٹوں کے زمرے میں آتے ہیں, یہ بتایا گیا ہے اس رپورٹ میں. پاکستان زندہ باد.